वज़ीर आज़म को लिखा। और इस हुकूमत की काबिलियत का अंदाजा यहाँ से लगा है। आगे होगा, सही आ रहे हैं, आगे से आज़म को लिखा था साहब ने, उसकी अप्रूवल पंजाब के गवर्नर को दी थी। और इस तरह आज जब असेंबली पहुंचे तो उनकी गाड़ी पर झंडा नहीं था। हमें उनसे हमदर्दी भी है, लेकिन जो करप्ट हुकूमत उन्होंने चलाई है उसका जवाब भी उनको देना पड़ेगा। वफाक के अंदर हालत यह है कि हर वजीर, आज पहले तो वजीर मिलते नहीं है, प्राइम मिनिस्टर ढूंढ रहा है उन लोगों को जो दिन में 3-3 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, आज वो मिलते नहीं हैं। और उन्होंने एक मीटिंग बुलाई मुशावरत के लिए। उस टेबल पर जो लोग बैठे थे ये वही लोग हैं जो मार्शल्लाह हुकूमतों की टेबल पर भी बैठा करते थे, जो 80 और 90 की दिहाई में हमारी हुकूमत की टेबलों पर भी बैठा करते थे। और हम इनसे बखूबी वाकिफ हैं कि इनके मशवरे क्या हुआ करते हैं। मेरा वज़ीर आज़म साहब को बड़ा मुखलिसाना मशवरा है कि उनके पास 2 रास्ते हैं, या एक जमहूरी वज़ीर आज़म के तौर पर अदम एतमाद का सामना करें और शिकस्त खाकर घर जाएं। जमहूरियत में कामयाबी और शिकस्त जमहूरियत का हिस्सा है। मैं इसमें किसी चीज को बेइज्जती नहीं समझता। एक जमात एक शख्स जीतता है, एक जमात एक शख्स हार जाती है। दूसरा रास्ता ये है जिसके मशवरे उनको ये बासलाहियत गुज़रा दे रहे हैं, जो कल उनको नजर नहीं आएंगे, वो ढूंढेंगे और नजर नहीं आएंगे। और वो रास्ता बेइज्जती से रो रो कर इस मुल्क के अवाम को और मुश्किल में डालकर घर जाने का है। ये बात नविश्ता दीवार है कि ये हुकूमत खत्म हो चुकी है। इमरान खान साहब अदम एतमाद खो चुके हैं। आज वो इस मुल्क के आईनी वज़ीर आज़म नहीं है। 173 मेंबरान ने असेंबली में खड़े होकर उनके खिलाफ वोट दिया है, और जब अदम एतमाद का वोट होगा तो इससे भी ज्यादा तादाद में मेंबरान उनके खिलाफ वोट देंगे। इसलिए आज आइन का तकाजा है, आज कानून का तकाजा है, आज जमहूरियत का तकाजा है, आज पार्लियामान का तकाजा है, आज इस मुल्क की बका का तकाजा है, इस मुल्क के अवाम की बेहतरी का तकाजा है कि एक जमहूरी वज़ीर आज़म के तौर पर जो अवाम का एतमाद खो चुका है, आप इस अदम एतमाद का मुकाबला करें और घर जाएं, ताकि एक नई हुकूमत आए जो पाकिस्तान के अवाम को तरक्की दे सके, इस मुल्क को आगे लेकर जा सके। मैं इन वुज़रा को जो आज अपोजिशन पर आर्टिकल 6 लगाने का मशवरा दे रहे हैं, ये वो लोग हैं जिनको मैंने एक दिन थाने में रहने पर रोते हुए देखा है। ये वो लोग हैं जो सबसे पहले इमरान खान के खिलाफ गवाही देंगे। आर्टिकल 6 मजाक नहीं है। इस मुल्क में बड़े बड़े आमरों ने कोशिश की है, और मैं इन वुज़रा को, इस वज़ीर आज़म को याद दिलाना चाहता हूं कि अगर आपने अदम एतमाद के आईनी अमल में मुदाखलत की तो आर्टिकल 6 आप पर लगेगा। आपने हर हरबा इस्तेमाल कर लिया है। आपने रियासत मदीना के नाम की बेहरमती की, आपने इस मुल्क के दूसरे ममालिक से ताल्लुकात को उछाला, आलमी साजिश के डंडोरे पीटे, आपने इस मुल्क के अंदर निफाक पैदा किया, अवाम को बरगलाया। आज मुल्क की हालत यह है कि मुल्क का वज़ीर आज़म
اس کے وزیر، دفاع کا وزیر، داخلہ کا وزیر، بہت سے اور وزیر عوام کو کہہ رہے ہیں کہ ملک کے دارالحکومت پر حملہ آور ہو کہ ہمارے خلاف عدم اعتماد کا ووٹ نہ ہو سکے۔ یہ کیفیت جس ملک کی آ جائے، یہ حالت جس وزیر اعظم کی ہو، یہ ذہنی کیفیت جس کابینہ کی ہو، وہاں پر آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اس لیے میری بڑی مؤدبانہ گزارش ان افراد سے ہے، آپ نے آرٹیکل 6 لگانا ہے، ہمت ہے لگائیں، ہم حاضر ہیں۔ آپ نے دارالحکومت پر حملہ کرنا ہے، آپ اس بات کو ذرا سنجیدگی سے سوچ لیں کہ آپ آج کر کیا رہے ہیں۔ جس ملک کی حکومت اپنے ہی دارالحکومت پر حملہ آور ہو جائے، اس حکومت کے بارے میں پاکستان کے عوام اور تاریخ کیا سوچے گی؟ میری اسلام آباد کی انتظامیہ سے گزارش ہے، آپ اس ریاست کے ملازم ہیں، آپ عمران خان کے ملازم نہیں ہیں، اس کی کابینہ کے ملازم نہیں ہیں، اس حکومت کے ملازم نہیں ہیں۔ آپ کا کام ریاست کا دفاع ہے۔ کل اگر کوئی ایسا عمل ہوتا ہے جس میں ملک کے عدم اعتماد میں، جو ایک آئینی عمل ہے، کوئی دخل اندازی ہوتی ہے، اس کی ذمہ داری اسلام آباد کی انتظامیہ پر، اسلام آباد کے آئی جی پر، اس کے افسران پر، اسلام آباد کے کمشنر پر، اس کے افسران پر، ان حضرات کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ اور یہ عمل دارالحکومت کا دفاع نہ کرنا، پارلیمان کے نظام میں مداخلت کرنا، آئینی عمل کے اندر دخل اندازی کرنا، یہ آرٹیکل 6 کے جرم ہے۔ اس وقت آپ کو عمران خان نہیں ملے گا، اس وقت آپ کو شیخ رشید نہیں ملے گا، اس وقت آپ کو پرویز خٹک نہیں ملے گا۔ یہ آپ کا دفاع نہیں کریں گے، یہ کہیں گے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ہمارا کوئی اس معاملے سے تعلق نہیں ہے، اور جواب دہ آپ کو ہونا پڑے گا اور جیلوں میں آپ کو جانا پڑے گا۔ اس بات کو سوچ لیں۔ میں ڈی جی ایف آئی اے سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ نے جو آج لاہور میں اپنا پروسیکیوٹر بھیجا ہے، پھر دخل اندازی کی ہے اس معاملے میں، آپ بھی اپنے رویے کو، اپنے عمل کو ذرا سوچ لیں۔ آپ ریاست کے ملازم ہیں، عمران خان کے ملازم نہیں۔ عدالت کا معاملہ ہے، عدالت کے معاملے کو چلنے دیں۔ کس نے آپ کو اختیار دیا کہ عدم اعتماد سے ایک دن قبل آپ نے جا کر عدالت میں درخواست دی ہے؟ کس کے کہنے پر دی ہے؟ جواب دہ تو آپ کو ہونا پڑے گا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے پاکستان کی سیاست کو بھی بدنام کیا ہے، پاکستان کے جمہوری عمل کو خراب کیا ہے، پاکستان کے نظام کو خراب کیا ہے، اور ان افسران کو جو اس حکومت سے فائدہ اٹھا کر آج عہدوں پر لگے ہیں، آپ نے عہدے تو حاصل کر لیے، اپنی نوکری اور اپنے آزادی کو داؤ پر مت لگائیں۔ قانون اس معاملے میں بڑا سخت ہے۔ پارلیمان کے نظام میں، عدم اعتماد کے عمل میں، کسی آئینی عمل میں دخل اندازی آرٹیکل 6 کو اٹریکٹ کرتی ہے۔ آئین آپ کے پاس ہوگا، ذرا کتاب کھول کر پڑھ لیں، کل پھر گلہ نہ کریں اور سفارشیں نہ کروائیں۔ مجھے جو باتیں ہم ٹی وی پر سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، افسوس آتا ہے۔ ہم نے ایک عدم اعتماد کیا تھا وزیر بھٹو صاحبہ کے خلاف، میراج خالد صاحب سپیکر تھے، کوئی ملک میں انتشار نہیں تھا، اپوزیشن نے عمل پورا کیا،
वोट किया, हार गए। लीडर ऑफ द अपोजिशन ने खड़े होकर मुबारकबाद दी, लीडर ऑफ द हाउस ने कबूल की और मुल्क का मामला चलता रहा। आज वाज़ेह अक्सरियत खड़ी है। 173 मेंबरान ने असेंबली के रिकॉर्ड पर खड़े होकर वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का सबूत मुहैया कर दिया है। आज भी अगर आपको बात नजर नहीं आती, इस मुल्क की अगर आपको परवाह नहीं है, कुर्सी से चंद घंटे और चिमटना चाहते हैं, ये आपका फैसला है। अवाम ने अपना फैसला दे दिया है। इन बातों को सोच लें। मुल्क में जमहूरियत इसी अमल से पनपती है, जब आइन की परवाह हुकूमत भी करे, अपोजिशन भी करे, आइन का एहतराम करे, आइनी अमल पर अमल करे। ये निज़ाम होता है जमहूरियत का। फिस्तायत, आमरियत जो है वो ये अमल करती है कि अवाम को सड़कों पर दावत देती है, इंतशार पैदा करना चाहती है, अपनी हुक्मरानी को तूल देने के लिए आइन को पामाल करना चाहती है। ये मामले नहीं चलते और इनकी जवाबदेही होगी, ये बात जरूर याद रखें। शुक्रिया। कोई एनी क्वेश्चन? मैं आखिर में एक शेर जो शिबली अहमद फराज साहब का, शिबली फराज साहब आज नजर नहीं आते, वरना उनको कहता हूं पढ़ देते। लंबा है, मैं थोड़े से चंद शेर पढ़ दूंगा। मेरे गनीम ने मुझको पैगाम भेजा है मेरे गनीम ने मुझको पैगाम भेजा है कि हल्का जन है मेरे गिर्द लश्करी उसके, फसीले शहर के हर बुर्ज हर मीनारे पर कमाल बदस्त इस्तादा है अस्करी उसके। इसका जवाब भी फराज साहब ने दिया था। कौन सा वाला पढ़ना है? रात के खुर्शीद को शहीद करे। ये शर्तनामा जो देखा तो एलची से कहा, इसे खबर नहीं तारीख क्या सिखाती है। इमरान खान, तुझे खबर नहीं तारीख क्या सिखाती है कि रात जब किसी खुर्शीद को शहीद कर दे तो सुबह एक नया सूरज तराश लाती है। और एक आखिरी एक और शेर इस वक्त आए। मैं कट गिरूं या सलामत रहूं, यकीन है मुझे ये हिसार सितम कोई तो गिराएगा। सर एक चीज बता दें कि हमेशा ऐसे 2-3 साल हम पहले बोलते रहे हैं, जो भी हुकूमत आती है कहती है मौशल का बेड़ा गर्क था। इन सारी सर्कमस्टांसेस के अंदर आप लोग गवर्नमेंट संभालने जा रहे हैं, तो आप समझते हैं कि आप रिलीफ देंगे या इस तरह की जिस तरह लॉलीपॉप बाकी बोलते देते नहीं? हम मुल्क के आज के जो हकायक हैं, इस हुकूमत के बुज़रा को साथ बिठाकर अवाम के सामने रखेंगे। शौकत तरीन साहब वज़ीर खजाना हैं, साथ बैठें, इस मुल्क के अवाम को बताएं कि इस मुल्क का क्या आज हालत है। पिछले महीने भी 13% महंगाई है, ये बताएं। उसके बाद हमने शिकवे नहीं करने, हमने रोना धोना नहीं करना, हमने दूसरों पर इल्जाम नहीं लगाने। हकीकत मुल्क के सामने रखेंगे और इंशाअल्लाह मुल्क के मसाइल को हल करना शुरू करेंगे। हमने पहले भी हल किया है, इंशाअल्लाह फिर आपको इस मुल्क को सही रास्ते पर डालकर दिखाएंगे। शाहिद साहब ये बताइएगा, शाहिद साहब एक मिनट, शाहिद साहब ये एक इधर दाएं बाएं कर दीजिए। साहब ने भी अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें पंजाब ब्यूरोक्रेसी चीफ सेक्रेटरी और बाकी लोगों को कुछ मैसेज दिया। आपने भी अभी ब्यूरोक्रेसी की बात की, क्या उनको कोई मैसेज दिया जा रहा है कि वो? जी, उनके लिए मैसेज है, बड़ा वाज़ेह मैसेज है। आइन और कानून की पासदारी करें, अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें। जो आपको सुप्रीम कोर्ट को बताने की जरूरत नहीं थी, उनकी स्पेसिफिक डायरेक्शंस आपके पास हैं। कल अगर जमहूरी अमल में, आईनी अमल में, पार्लिमान के अमल में कोई मुदाखलत हुई, उसकी जिम्मेदारी इस्लामाबाद की इंतजामिया और वजारत दाखिला पर आएगी, इस हुकूमत के लोगों पर आएगी। ये बात याद रखें। शाहिद साहब ये बताइएगा कि आप साबिक वज़ीर आज़म रहे हुए हैं, आप ये बताएं कि ये जो प्राइम मिनिस्टर बार बार कहते हैं कि अब इतवार वाले दिन मैं बहुत बड़ा सरप्राइज दूंगा, नंबर गेम आपके पास पूरी है, क्या ऐसा प्राइम मिनिस्टर होने के नाते वो कुछ सरप्राइज दे सकते हैं जो आवाम उसका इंतजार करे?
میرے بھائی میں سابق وزیر اعظم نہیں رہا، میں سابق وزیر اعظم ہوں. یہ سارے آپ کہتے رہتے ہیں سابق وزیر اعظم رہے ہیں. تو بات یہ ہے سرپرائز پہلے آپ کو 27 کو ملنا تھا، وہ بھی آپ کو مل گیا. 28 کو ملنا تھا، پتہ نہیں 29 30 31 پہلی 2 3 سرپرائز عمران خان صاحب کو مل چکا ہے. وہ اس ایوان کی اکثریت کھو چکے ہیں. صرف ایک سرپرائز عمران خان صاحب اگر دے سکتے ہیں 172 ممبران قومی اسمبلی اجلاس میں لے آئیں، یہی سرپرائز ہے. لیکن یہ سرپرائز انشاءاللہ اس سے ایک بہت بڑی تعداد میں عمران خان صاحب کو کل ملے گا. اچھا سر، خرم دستگیر صاحب یہ بتائیے گا کہ رمضان جو ہے وہ کل سٹارٹ ہو رہا ہے، تو عوام کے لیے کیا آپ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ آپ جی روڈ سے ہی آتے ہیں، رمضان بازار یا کوئی سہولیات کوئی انتظامات ہوئے موجودہ؟ جی انتظامات ہمیں نہیں نظر آئے، کیونکہ جس انتظامیہ نے رمضان بازار لگانے تھے انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس وزیر اعظم اور کس وزیر اعلیٰ کی تصویر لگائیں. وہ لہٰذا وہاں پہلے بھی جب ان کی حکومتیں موجود تھیں تب بھی جو ہے وہ عوام کو کبھی یہ ریلیف دینے میں کامیاب نہیں ہوئے، اپنی نالائکی کی وجہ سے، مافیا کی سرپرستی کی وجہ سے. لیکن آج چونکہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے شیروں کا ذکر چھیڑ دیا ہے تو افتخار عارف سے معذرت کے ساتھ کہ تیری نالائکی کے سبب تیرے نہیں، اے عمران تیرے وزیر بھی اب تیرے نہیں. تھینک یو ویری مچ. جی جی جو سفارتی کیبل آئی ہے نیشنل سیکورٹی کونسل نے اس کو مسترد کیا ہے. جی جی سوری اس کی تائید کی ہے، آپ اسے مسترد کرتے ہیں؟ جی نہیں، بالکل تائید نہیں کی. آپ سب حضرات سے میری گزارش ہے، نیشنل سیکورٹی کونسل نے بڑی صراحت سے کہا ہے کہ اس جو غیر ملکی سفارتکار کی جو زبان تھی وہ غیر سفارتی تھی، لیکن اس قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں نہ ہی کسی سازش کا ذکر ہے اور نہ ہی کسی ادارے کو ہدایت کی گئی ہے کہ اس کی تفتیش کی جائے. نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی ہدایت صرف یہ ہے کہ جو معمول کا ایک تنبیہ مراسلہ ہوتا ہے جس کو ڈیمارش کہتے ہیں، وہ ڈیمارش جو ہے اسلام آباد میں اور واشنگٹن میں ایشو کیا جائے. اسلام آباد میں غالباً وہ اب ایشو کر دیا گیا ہے. رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز خرم دستگیر میڈیا سے بات چیت کر رہے تھے.